वेलकम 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 टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आपका स्वागत अपनी दिल की गहराइयों से करता हूं। आई होप आप खुश होंगे, मज़े में होंगे और आपके एग्ज़ाम्स बहुत क्लोज आ रहे हैं तो आप प्रैक्टिस भी अच्छे से कर रहे होंगे। उसी के लिए मैं आपके लिए आज लाया हूं इम्पोर्टेंट नोट प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब। ये एक इंतहाई इंपॉर्टेंट नोट है जिसकी एग्जाम में आने की प्रिडिक्शन बहुत होती है। इसके बाद कुछ और नोट्स है वो भी करेंगे, इकबाल और गालिब उनमें से एक आता है, दोनों करेंगे हम। आज मैं तुझे एक कंसेप्ट यहां पर बिठाने वाला हूं, इसके बाद तुझे भूलेगा नहीं। ये नोट तेरे दिमाग के अंदर बैठेगा आज के बाद। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मोहम्मद मुजीब की पैदाइश कहाँ हुई? मोहम्मद मुजीब लखनऊ में पैदा हुए, या मोहम्मद मुजीब की पैदाइश लखनऊ में हुई। मोहम्मद मुजीब की पैदाइश कहाँ हुई? लखनऊ में हुई। और उनकी स्टार्टिंग तालीम कहाँ से हुई? घर पर हुई। मतलब जो उनकी इब्तिदाई स्टार्टिंग होम इब्तिदाई कहते हैं, उनकी इब्तिदाई तालीम कहाँ पर हुई? घर पर हुई। और 1918 में वो सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तिहान पास किया। उन्होंने सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तिहान पास किया 1918 में। डेट्स याद रखना आते हैं। 1919 में कहाँ गए? वो इंग्लैंड गए। इंग्लैंड में क्या किया? इंग्लैंड में वकालत की तालीम हासिल की। और 1922 में बीए ऑनर्स पास किया। 1922 में उन्होंने बीए किया। और फिर लंदन में इन्होंने फ्रांसी और लातीनी सीखी। फिर लंदन गए, वहां से 2 जुबानें सीखी। कौन कौन सी? फ्रांसी और लातीनी। और फिर कहाँ गए? फिर बर्लिन गए और वहां क्या किया? वहां जर्मनी जबान में कमाल हासिल किया। मतलब जर्मनी जबान भी इन्होंने सीखी। इसको थोड़ा रिवाइज करते हैं यहां तक। पहले मोहम्मद मुजीब कहाँ पैदा हुए? लखनऊ में पैदा हुए। उनकी इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई? घर पर हुई। 1918 में क्या किया उन्होंने? 1918 में सीनियर कैम्ब्रिज का इम्तिहान पास किया। फिर 1919 में क्या किया? वकालत की तालीम करने के लिए इंग्लैंड गए। फिर 1922 में क्या किया? बीए ऑनर्स किया। फिर कहाँ गए? फिर लंदन गए। वहां से क्या किया? फ्रांसी और लातीनी सीखी, ये 2 जुबान है। तो वहां से फिर कहाँ गए? वहां बर्लिन गए। बर्लिन में क्या किया? वहां से जर्मनी सीखी। तो चलिए आगे। वतन वापसी के बाद जामिया मिलिया इस्लामिया में उस्ताद मुकर्रर हुए। जब फिर वापस आए, जब हिंदुस्तान वापस आए तो जामिया मिलिया में उस्ताद बन गए। और 1948 में इन्होंने शेखुल जामिया की जिम्मेदारी संभाली और इसी ओहदे से सबकदोश हुए। सबकदोश यानी रिटायर हुए। जब वतन वापस आए, जब इंडिया वापस आए तो जामिया मिलिया में उस्ताद मुकर्रर हुए। फिर शेखुल जामिया की जिम्मेदारी संभाली और इसी ओहदे से सबकदोश हुए। वहां पर शायद वाइस चांसलर बन गए थे। तो यहां तक क्लियर होगा आई होप। उन्हें किताब बीनी, फन तामीर, संग तराशी, मजमा साजी, मौसूरी, मौसूकी और बागबानी से दिलचस्पी थी। ये कुछ उर्दू में पोइट्री होती है तो उन्हें इन सब से दिलचस्पी थी, उनका इंटरेस्ट इनमें था। किताब बीनी, फन तामीरी, संग तराशी, मजमा साजी, मौसूरी, मौसूकी और बागबानी से दिलचस्पी थी। अलमी मैदान में तारीख निगारी इनका पसंदीदा मौजू था। मतलब पोइट्री के मैदान में या इल्मी मैदान में आप कह सकते हैं, इनका कौन सा फेवरेट ये था मौजू? उनका पसंदीदा मौजू तारीखी निगारी था। क्लियर है मेरी बात यहां तक? और उन्होंने दुनिया की कहानी 1931 ये बुक्स है, तारीख फलसफा सियासत 1936, तारीख तमद्दुन हिंद 1957 और रूसी अदब की तारीख 2 जिल्द 1960 इनकी मशहूर तसानीफ है। इनकी फेमस बुक्स जो है ये भी याद कर लेना। मतलब तू दिमाग में बिठा ले, मैं तुझे ऐसे समझाता हूँ। इनकी जो फेमस बुक्स है, इनकी जो फेमस बुक्स है वो कौन सी है? दुनिया की कहानी। दुनिया की कहानी कब लिखी थी इन्होंने? 1931 में लिखी थी। उसके बाद कौन सी लिखी थी? तारीख फलसफा सियासत, वो कब लिखी थी? 1936 में लिखी थी। उसके बाद तारीख तमद्दुन हिंद, वो कब लिखी थी? 1957 में लिखी थी। और कौन सी लिखी थी? रूसी अदब की तारीख 2 जल्दे,
یہ کتاب کا ٹائٹل ہے, یہ کتاب کا نام ہے 2 جلدیں, جو کب لکھی, جو 1960 میں لکھی. یہ کون سی بکس ہے؟ یہ ان کی مشہور تصانیف ہے. پروفیسر محمد مجیب کو ادب سے گہری دلچسپی تھی. ادب یعنی اردو میں لٹریچر, علمی میدان سے ان کو گہری دلچسپی تھی. وہ چاہتے تھے کہ وہ پڑھے. یہ کلیئر ہو رہا ہے کیا؟ ان کو ادب سے گہری دلچسپی تھی اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے ڈرامے پر خصوصی توجہ دی اور 8 ڈرامے لکھے. انہوں نے ڈرامے بھی لکھے. کتنے ڈرامے لکھے؟ 8 ڈرامے لکھے ہیں. ان میں سے کھیتی انجام, خانہ جنگی اور آزمائش جامعات کے نصاب میں شامل رہے ہیں. یہ کچھ بھی مشہور ہوئے ہیں. یہ والے کھیتی انجام, خانہ جنگی اور آزمائش, یہ ان کی کچھ ڈرامہ ہے جو مشہور ہو چکے ہیں. بچوں کے لیے ایک ڈرامہ لکھا, بچوں کے لیے بھی انہوں نے ایک ڈرامہ لکھا. اس ڈرامہ کا نام کیا تھا؟ آؤ ڈرامہ کرے. بھی لکھا. یہ کس نے لکھا؟ آؤ ڈرامہ کرے کس نے لکھا؟ محمد مجیب نے لکھا. انہوں نے افسانے بھی لکھے جن میں کیمیا گر, باغی, چراغ راہ, اندھیرا اور پتھر مقبول ہوئے. میری بات تجھے کلیئر ہوئے؟ یہ ان کے کچھ افسانے ہیں جو بھی مقبول ہوئے, جو بھی مشہور ہوئے. اور وہ کیا تھے؟ وہ ایک کامیاب مترجم بھی تھے, آل ان ون. جو محمد مجیب تھے وہ مترجم تھے. مترجم کیا ہوتا ہے؟ جو ترجم کرتے ہیں. جیسے کہ کوئی بک فرانس میں لکھی ہوئی ہے, فرانس میں لکھی ہوئی ہے, تو وہ اردو میں لکھنی. انہوں نے یہ کام بھی کیا ہے. ان کی قومی, علمی اور ادبی خدمات کے اعتراف میں حکومت ہند نے انہیں پدم بھوشن دیا. جو انہوں نے یہ بہت سارے لکھے, ان نے افسانے بھی لکھے, انہوں نے ڈرامہ بھی لکھے. ان کو ادب سے بھی خاص تعلق تھا. ان کی کتابیں بھی بہت تھی. اس لیے اس کو حکومت ہند, مطلب یعنی ہندوستان کی گورنمنٹ میں کیا دیا اس کو؟ پدم بھوشن. جو کہ پدم بھوشن ایک بہت بڑا ایوارڈ ہے. ان کو اس کا خطاب دیا. ایک ہم ریکال کرتے ہیں, محمد مجیب کہاں پیدا ہوئے؟ لکھنؤ میں پیدا ہوئی. ابتدائی تعلیم کہاں ہوئی؟ گھر پر ہوئی. 1918 میں کیا کیا؟ سینئر کیمبرج کا امتحان پاس کیا. 1990 میں کہاں گئے؟ انگلینڈ گئے. وہاں کیا کیا؟ وہاں وکالت کی تعلیم حاصل کی. 1922 میں کیا کیا؟ بی اے آنرز پاس کیا. پھر کہاں گئے؟ پھر لندن گئے. وہاں سے کیا کیا؟ فرانسی اور لاطینی سیکھی. وہاں سے پھر کہاں گئے؟ برلن گئے. وہاں کیا کیا؟ جرمنی زبان میں کمال حاصل کیا, یا جرمنی زبان بھی سیکھی. وہاں جب ہندوستان واپس آ گئے تو اس کے بعد کیا کیا؟ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں استاد مقرر ہوئے. اور 1948 میں انہوں نے شیخ الجامعہ کی ذمہ داری سنبھالی اور اسی عہدے سے سبق دوش ہوئے, یعنی ریٹائر ہوئے. پہلے جامعہ ملیہ اسلامیہ کے استاد مقرر ہوئے, پھر 1948 میں شیخ الجامعہ کی ذمہ داری سنبھالی, وائس چانسلر بن گئے. پھر انہوں نے کچھ کتابیں لکھی. پہلی کتاب, مطلب پہلی نہیں, ایسی جو ان کی فیمس کتابیں ہوئی, کتاب بینی, فن تعمیر, کتب بینی, فن تعمیر, سنگ تراشی, مجسمہ سازی, موسیقی اور باغبانی سے دلچسپی تھی. ان کو جن تصانیف سے دلچسپی تھی وہ یہ کچھ تھی. انہوں نے نظمیں لکھی, انہوں نے بکس لکھی. اور علمی میدان میں تاریخ نگاری ان کا پسندیدہ موضوع تھا. علمی میدان میں جو ان کا پسندیدہ موضوع تھا وہ کون سا تھا؟ وہ تاریخ نگاری تھا. دنیا کی کہانی ان نے 1931 میں لکھی. تاریخ فلسفہ سیاست کب لکھی؟ 1936 میں لکھی. تاریخ تمدن ہند 1957. اور روسی ادب کی تاریخ 2 جلدیں 1960 میں. ان کی کچھ مشہور تصانیف ہے. پروفیسر محمد مجیب کو ادب سے بھی گہری دلچسپی تھی. یہ بھی ہم نے پڑھا, ان کو ادب سے بھی گہری دلچسپی تھی. انہوں نے 8 ڈرامے لکھے. انہوں نے ڈرامے پر خصوصی توجہ دی. ان 8 ڈراموں میں سے کیا کیا لکھا؟ کھیتی انجام, خانہ جنگی اور آزمائش جماعت کے نصاب میں شامل رہے. یہ بھی کچھ مشہور ہوئے ہیں. اور پھر کیا, ان نے بچوں کے لیے بھی ایک ڈرامہ لکھا تھا جس ڈرامہ کا کیا نام تھا؟
आओ ड्रामा करे. उन्होंने अफसाने भी लिखे थे जिनमें कीमिया अगर बागी चिरा गिरा, अंधेरा और पत्थर मकबूल हुए. वो कामयाब मुतरजम भी थे, मतलब वो तर्जम भी करते थे. उनकी कौमी इल्मी और अदबी खिदमात के एतराफ़ में हुकूमत हिंद ने इन्हें पद्म भूषण का खिताब दिया. उन्होंने उनको एक इनाम से नवाजा. तो ये था प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का नोट. आई होप आपको क्लियर हो गया होगा. आई होप आपको क्लियर हो गया होगा. ये मोहम्मद मुजीब का नोट इतना ही सच, इतना छोटा है, छोटा भी नहीं कह सकते. तो ये नोट लेकिन बहुत इजी है, आसान है, इजी से कर लोगे आप, आई होप. तो ये नोट आपको एग्जाम के लिए एक मुझे लगता है कि 5 मार्क्स मैंने आपके कर लिए एग्जाम के लिए. लेकिन क्या कीजिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस पर एक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए. इससे क्या होता है, इससे हमारा मोटिवेशन बिल्ड अप होता है और हम आपके लिए कल नोट्स लिख पाते हैं या किसी और में आपकी मदद कर पाते हैं अगर हमारे हाथ में हो. तो बाय बाय.